वेलकम बैक। ब्रेक से पहले आपने हमारी निजी सिक्योरिटी कंपनीज के ऊपर रिपोर्ट देखी और आपने अवाम के कमेंट्स सुने। इस वक्त मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं मारूफ तज्जियाकार हामिद मीर साहब, जिन्होंने ये सारी सिचुएशन को बहुत क्लोजली वॉच किया है। अस्सलाम वालेकुम मीर साहब। जी वालेकुम सलाम आयला मलिक साहबा। मीर साहब, पाकिस्तान में इस वक्त असले की वायलेशन नज़र आ रही है, एक तालिबान की तरफ से और एक गैर मुल्की सिक्योरिटी एजेंसीज की तरफ से, तो आप इस पे क्या कमेंट करेंगे? देखें, हम सब लोग तालिबान पर ये एक्शन लगाते हैं कि तालिबान जो है वो रिट ऑफ द स्टेट के लिए एक थ्रेट है। वो पाकिस्तान के किसी कानून को नहीं मानते, पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं मानते, और वो लोग जो हमें तालिबान के खिलाफ लड़ाई में कहते हैं कि तेजी लेके आए और वो कहते हैं हम आपको असला भी देंगे, पैसा भी देंगे, वही लोग जो हैं वो पाकिस्तान में भी हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको वायलेट करते हैं और हमारी रिट ऑफ द स्टेट के लिए थ्रेट बने हुए हैं। और इस वक्त इस्लामाबाद, पेशावर और कराची में कुछ प्राइवेट यूएस सिक्योरिटी कंपनीज हैं जिनके जो ऑफिशियल्स हैं वो खुलेआम असला लेके फिरते हैं। जब उनको पुलिस रोकती है, पकड़ती है, थाने लेके जाती है, तो फिर वो लोग अपना इन्फ्लुएंस इस्तेमाल करके फौरन रिलीज हो जाते हैं। तो ये जो सिचुएशन है, इस पे इस्लामाबाद और पेशावर के जो सिटीजन्स हैं उनकी तरफ से बहुत सीरियस कंसर्न जो हैं वो तहरीरी तौर पे हुकूमत के नोटिस में लाया। और मेरी इत्तला के मुताबिक इस वक्त इस्लामाबाद में तकरीबन अबाउट 127 लोग ऐसे हैं जो कि यहाँ पे टूरिस्ट वीजा पे आए और उसके बाद उन्होंने इसको वर्किंग वीजा में तब्दील किया और अब वो यहाँ पर ना उनका डिप्लोमेटिक स्टेटस है, ना वो टूरिस्ट हैं, कुछ पता नहीं वो क्या है। और यही वो लोग हैं जो कि मुख्तलिफ प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसीज के लिए काम कर रहे हैं और पाकिस्तान का लॉ भी ब्रेक करते हैं, वायलेशन भी करते हैं, रिट ऑफ द स्टेट को थ्रेट भी करते हैं, एंड दे आर ट्राइंग टू हायर सम पीपल एज इन्फॉर्मर्स फॉर देयर आउटफिट्स। तो ये तमाम लोग जो हैं, अगर तो ये तालिबान और अलकायदा के खिलाफ कोई काम कर रहे होते तो इस पे शायद जो पब्लिक ओपिनियन है वो इनके इतना खिलाफ ना होता। लेकिन नजर ये आ रहा है कि ये लोग जो हैं ये पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम की रैकी कर रहे हैं, न्यूक्लियर प्रोग्राम की स्पाइंग कर रहे हैं, और इसीलिए न सिर्फ जो जनरल पब्लिक है वो इनको ठीक नहीं समझती, बल्कि जो पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी एजेंसीज हैं उनके भी काफी कंसर्न्स हैं इन तमाम लोगों के बारे में। हामिद, हम अपने आप को इनसे बचा कैसे सकते हैं? बिकॉज इराक में जब ब्लैक वाटर ने वायलेशंस किए और वहाँ पे इतने लोगों की डेथ हुई तो उसके बाद उन्होंने दे फोर्स देम टू लीव, और अब उन पे कोई केसेस भी चल रहे हैं इन द यूएस, लेकिन पाकिस्तानी हुकूमत तो किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं ले रही। देखिए, हम इनसे उसी सूरत में बच सकते हैं कि अगर हमारे पास एक स्ट्रॉन्ग लीडरशिप मौजूद हो। दूसरी बात यह है कि इसको आप ब्लैक वाटर के साथ कंफ्यूज ना करें। ब्लैक वाटर जो है वो इराक में उसने जो कुछ किया उसके बाद से उन्होंने अपना नाम चेंज कर लिया है, अब वो जी सिक्योरिटी के नाम से चेंज कर रहे हैं। लेकिन पाकिस्तान में ये सिर्फ एक प्राइवेट सिक्योरिटी आउटफिट नहीं है। हामिद, यहाँ आप मुझे क्लैरिफाई करेंगे कि ये दोनों ऑपरेट कर रही हैं या इनमें से एक? इस वक्त पाकिस्तान में जो है वो जी सिक्योरिटी एजेंसी ऑपरेट कर रही है और इसको कंफर्म कर चुकी है न्यूयॉर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट, जिसने ये रिवील किया कि पहले ब्लैक वाटर पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों जगह पे ऑपरेट कर रही थी, लेकिन बाद में ब्लैक वाटर का नाम चेंज हो गया। अब उसका नाम जी सिक्योरिटी एजेंसी है, इसके नाम से वो ऑपरेट कर रहे हैं। और इसके अलावा एक और बहुत बड़ी ब्लैक वाटर से भी बड़ी यूएस प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसी है जिसका नाम डाइन कॉर्प है, और जो डाइन कॉर्प है इसका कॉन्ट्रैक्ट है कुछ पाकिस्तान की प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसीज के साथ। और ये जो डाइन कॉर्प के जो ऑफिशियल्स हैं ये ज्यादातर जो हैं ये रिटायर्ड यूएस मरीन्स हैं, और ये जो हैं ये खुद खुल के सामने नहीं आते, लेकिन ये आगे से हायर करते हैं कुछ पाकिस्तान की प्राइवेट सिक्योरिटी एजेंसीज को और उनके जरिए ये ऑपरेट करते हैं। इन्होंने इस्लामाबाद में 307 जो हाउसेज हैं उनको रेंट पे भी लिया हुआ, और इनकी जो एक्टिविटीज हैं दे आर वेरी मिस्टीरियस। और हमारी इतला के मुताबिक पेशावर और इस्लामाबाद के बाद इन्होंने कराची में भी अब काम शुरू कर दिया है, और कराची में ये जो है ये जो समुद्री इलाका है उसके आसपास इनकी ज्यादा एक्टिविटीज हैं, और कहा जा रहा है कि ये वहां पर कुछ जो स्पाइंग इक्विपमेंट है उसको इंस्टॉल करने की कोशिश कर रहे हैं। हामिद, इनकी प्रेजेंस यहाँ 2007 से है, तो अब इनकी एक्टिविटीज ज्यादा हो गई हैं, इसलिए हमें फील हो रहा है इनकी प्रेजेंस की क्या बात है? देखें, 2007 में इन्होंने आहिस्ता आहिस्ता आना शुरू किया था और उस वक्त इनकी एक्टिविटीज बहुत ज्यादा
ویزیبل نہیں تھیں. لیکن یہ پچھلے 6-7 مہینے کے دوران ان کے جو اکثر لوگ ہیں ڈائن کارپ کے اور زی سیکیورٹی کے, جو کہ فارمر ریٹائرڈ یو ایس میرینز ہیں اور اکثر جو ہے وہ کچھ یو ایس اسپائنگ ایجنسیز کے لیے کام کرتے ہیں, انہوں نے ٹورسٹ ویزے لے کے وہ پاکستان آئے اور اس کے بعد انہوں نے اپنے ویزوں کو ورکنگ ویزوں میں کنورٹ کروا کے یہاں پہ کام شروع کر دیا. پھر وہ پشاور اور اسلام آباد میں وہ بڑی ٹویوٹا ہائیس جیپس ہیں اور ان میں وہ 2-3 دفعہ پکڑے بھی گئے. ان کے پاس ویپنز تھے اور جب ان کو پکڑ کر پولیس تھانے میں لے کے گئی تو یہ اپنا انفلوئنس استعمال کر کے چھوٹ گئے. لیکن اب پچھلے تقریباً 6-7 دن سے سچویشن یہ ہے کہ ان لوگوں نے اسلام آباد کی سڑکوں پر کھلنا گھومنا پھرنا بند کر دیا ہے. پاکستان کے میڈیا اور خاص طور پہ جو ٹی وی چینلز اور پرنٹ میڈیا نے جو ان کے بارے میں رپورٹس چھاپی ہیں اور ان کے بارے میں پبلک کو اویئر کرنے کی کوشش کی ہے, اس پر حکومت کی اپنی ایجنسیز بھی حرکت میں آئی ہیں اور اب ان کو باقاعدہ فالو کیا جا رہا ہے. بہت سے لوگوں نے اپنے مکان خالی کر دیے ہیں اور یہ اس چیز کا ثبوت ہے کہ پاکستانی قوم کمزور نہیں ہے, پاکستان کی لیڈرشپ کمزور ہے, پاکستان کے لوگوں میں کوئی پرابلم نہیں ہے. پرابلم اگر ہے تو وہ لیڈرشپ میں ہے اور اگر لیڈرشپ مضبوط ہو جائے, ثابت قدم ہو جائے تو ہم ان لوگوں کے عذاب سے بچ سکتے ہیں. جی حامد میر صاحب, یو آر ویری رائٹ. میڈیا نے اس میں بہت پازیٹیو کردار ادا کیا, اسپیشلی آپ اس کی فور فرنٹ میں رہے ہیں. میں آپ سے ایک اور سوال یہ پوچھنا چاہوں گی کہ کہا جا رہا ہے کہ یہ لوگ آئے ہیں ٹو ٹارگیٹ القاعدہ آپریٹیوز اور وہ پشاور اور اسلام آباد اور کراچی میں, اس لیے ان کی زیادہ ایکٹیویٹیز وہاں ہیں. تو واٹ ڈو یو ہیو ٹو سے کہ یہ القاعدہ کے پیچھے آئے ہیں اور آر دے ٹارگیٹنگ اے نیوکلیئر پروگرام؟ اگر ان کا ٹوٹل نمبر کراچی, اسلام آباد اور پشاور میں یو ایس ڈپلومیٹس کا ٹوٹل نمبر 286 ہے تو انہیں صرف اسلام آباد کے 3-4 سیکٹرز میں 307 گھر رینٹ پہ لینے کی کیا ضرورت ہے؟ صاف ظاہر ہے کہ یہ اسلام آباد کے 3-4 سیکٹرز میں گھر رینٹ پہ لے کے تو یہ طالبان اور القاعدہ کی اسپائنگ نہیں کر رہے, ان کے خلاف کام نہیں کر رہے, بلکہ یہ پاکستان کے اندر ان کی ایکٹیویٹیز ہیں اور اسی لیے پاکستان کی سیکورٹی ایجنسیز کے کنسرنز ہیں کہ یہ پاکستان کے اندر اپنا ایک ایسا نیٹ ورک بنا رہے ہیں کہ یہ کسی بھی طریقے سے ہماری جو نیوکلیئر سیکورٹی ہے اس کو بریک کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں. میر صاحب, پاکستانی عوام اور میڈیا کے پریشر سے کیری لوگر بل کو بھی یہ لوگ اس کی لینگویج کو ریویو کر رہے ہیں. سو ڈو یو تھنک that we can achieve this also کہ ان کو ہم یہاں سے نکال سکتے ہیں؟ میرا یہ خیال ہے کہ یہ کیری لوگر بل پہ جو انہوں نے تھوڑی سی سافٹنس دکھائی ہے, اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کا جو نیٹ ورک پاکستان میں اسٹیبلش ہوا ہے پچھلے 6-7 مہینے میں وہ بریک نہ ہو پائے اور وہ زیادہ ایکسپوز نہ ہو سکے. لیکن ابھی تک میری انفارمیشن کے مطابق یہ ابھی تک پاکستان کی جو موجودہ حکومت ہے اس پر پریشر ڈال رہے ہیں کہ آپ آئی ایس آئی کو ایک سیولین ہیڈ کے حوالے کریں. آئی ایس آئی کا جو ڈی جی ہونا چاہیے وہ کچھ سیولین ہونا چاہیے اور اس سلسلے میں میرے پاس ایسے ڈاکومنٹس موجود ہیں جو کہ یو ایس گورنمنٹ کے ڈاکومنٹس ہیں جس میں انہوں نے حکومت پاکستان کو یہ کہا ہے کہ آپ آئی ایس آئی کا ڈی جی کو سیولین لے کے آئیں. تو ان کا کیا انٹرسٹ ہے اس میں؟ وائی دے وانٹ اے سیولین ٹو ہیڈ آئی ایس آئی؟ ظاہری بات ہے کہ ان کو پتا ہے کہ آئی ایس آئی ایک ایسی آرگنائزیشن ہے جو پاکستان کے اندر پاکستان کے نیوکلیئر پروگرام کے خلاف کسی قسم کی کوئی سازش ہوگی تو اس کو ایکسپوز آئی ایس آئی کر سکتی ہے, اس کو آئی ایس آئی کر سکتی ہے. آرمی کی پیٹریوٹزم کو تو کوئی ڈاؤٹ نہیں کر سکتا, طاقت ختم کی جائے, اس کا انفلوئنس ختم کیا جائے. ہم خود یہ چاہتے ہیں کہ آئی ایس آئی پالیٹکس میں انٹرفیئر نہ کرے, لیکن یہاں پہ کوشچن آئی ایس آئی کی پالیٹکس میں انٹرفیئرنس کا نہیں ہے, بلکہ یہاں پہ کوشچن یہ ہے کہ امریکنز کو یہ کیا حق پہنچتا ہے کہ وہ پاکستان کی سیکورٹی ایجنسیز کے بارے میں فیصلہ کریں کہ اس کا ہیڈ سیولین ہوگا یا ملٹری سے آئے گا. تھینک یو ویری مچ حامد میر صاحب فار بینگ ود اس ہیئر ٹوڈے. ناظرین, آپ نے حامد میر صاحب کی بات سنی اور سارے ملک میں بہت یہ تشویش ہے اینڈ پیپل ہیو اے لاٹ آف ریزرویشنز کہ اتنے زیادہ فارنرز پاکستان میں کیوں آ رہے ہیں. اس پہ باتوں کا سلسلہ کنٹینیوڈ رکھیں گے لیکن ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا.